बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हमारा जो टॉपिक है एफ वी और एन बुक जो फाइनल बुक हमने पढ़ी उनकी ही सीक्वेंस में चल रहा हूँ। मैंने बताया था कि एफ और वी की बुक के बाद अगर एस या जी की स्ट्रोक एस या जी सर्कल आता है या एस और या जी आ जाता है तो फिर हम क्या करेंगे, हम वही एफ की हुक या वी की हुक के बाद अगर एस या जी आता है तो हम उसी हुक के अंदर एक छोटा सा एस बनाने से, छोटा सा एस का सर्कल बना देने से वो एस और या जी को भी रिप्रेजेंट करेगा। फॉर एग्जांपल वर्ड है प्रूफ, प्रूफ से प्रूफ्स अगर वर्ड बनता है प्रूफ, तो फिर हम क्या करेंगे, इसी हुक के अंदर एक छोटा सा एस बना देंगे जो रिप्रेजेंट करेगा, ये जो एस आपका बना है सर्कल, ये रिप्रेजेंट कर रहा है एस को या एस जी को, कहीं कहीं भी रिप्रेजेंट करेगा। मैं दोबारा बताता चलूं, एफ या वी, मैं एन की बात नहीं कर रहा, एन की हुक की बात नहीं कर रहा। एफ और जी की जो फाइनल हुकें हैं उनके बाद अगर एस या जी आ जाता है तो फिर हम क्या करते हैं, फिर हम उसी एफ की हुक के अंदर एक छोटा सा एस बनाते हैं, छोटा सा एस सर्कल बनाते हैं जो एफ या जी को रिप्रेजेंट करता है। ये तो था एफ और वी की हुक के लिए। अब एन के लिए हमने क्या करना है, एन हुक के लिए हमने क्या करना है, तो एन हुक की जहां तक बात है फिर मैं बताता है कि एन हुक के साथ जब एस आता है, स्ट्रेट स्ट्रोक के साथ जब एन आए और उसके बाद जी या एस आ जाता है तो जिस साइड पे आपकी हुक बनती है उसी साइड पे एस सर्कल बना देने से वो एन जी को या एन एस को रिप्रेजेंट करेगा। फॉर एग्जांपल वर्ड है चांस, वर्ड है चांस, एस एन के बाद आपने देखा स्ट्रेट स्ट्रोक के साथ एन आया और उसके बाद एस की आवाज आ रही है, तो हम ये करेंगे, फॉर एग्जांपल अगर ये पूरी स्ट्रोक बनाए तो एन की हुक के अंदर ये बनाएंगे, लेकिन हमने क्या करना है, हमने यहाँ पे एन की हुक जिस साइड पे बन रही है उसी साइड पे एस सर्कल बना देंगे। ये सिर्फ एस नहीं है, आपने पढ़ा था जब आपने एस सर्कल पढ़ा था तो आपने एक चीज वहां पे पढ़ी थी हमने कि एस अगर स्ट्रेट स्ट्रोक के साथ जब आता है तो वो एंटी क्लॉकवाइज आता है, but here this is clockwise, ठीक है, this is clockwise। अगर हम इसको एंटी क्लॉकवाइज बनेंगे तो ये सिर्फ एस होगा। अब ये जो क्लॉकवाइज आपका एस बना है स्ट्रेट स्ट्रोक के साथ, ये सिर्फ एस नहीं है बल्कि एन एस है। तो ये एक एन के लिए, एन के बाद अगर जी की स्ट्रोक आती है, एस की स्ट्रोक आती है, तो हम क्या करते हैं, फिर हम जिस साइड पे एन की हमारी हुक बनती है हम एस उसी साइड पे बना देते हैं सर्कल, तो वो एन एस को रिप्रेजेंट करता है। ठीक है जी, ये तो था स्ट्रेट स्ट्रोकों के साथ जब आता है जी एन और उसके बाद एस आता है तो फिर हम क्या करते हैं, उसके साथ ही उसी साइड पे एन की हुक की साइड पे क्लॉकवाइज एस सर्कल बना देते हैं। इसी तरह जब कर्व स्ट्रोक के बाद, किसी भी कर्व स्ट्रोक के बाद एन आए और उसके बाद जी की आवाज आ रही हो, जी की स्पेसिफिकली पिटमैन बताता है कि जी की आवाज आ रही हो, तो फिर हम क्या करेंगे, कर्व स्ट्रोक हो उसके बाद उसके साथ एन आए, किसी भी कर्व स्ट्रोक के साथ एन आए और उसके बाद जी की अगर हो, जी की आवाज वाला एस आ रहा है या बजाते हुए जी आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम उसी कर्व स्ट्रोक के साथ एन की हुक बनाएंगे और उसके अंदर छोटा सा एस बनाएंगे जिस तरह हमने एफ और बी के लिए पढ़ा था। जैसे फॉर एग्जांपल वर्ड है मींस, तो ये हमारी स्ट्रोक बनेगी, हम उसी के साथ अंदर की साइड पे छोटा सा जी बना देंगे जिस तरह एफ और बी के लिए बनाया था। ये मैं दोबारा बताता चलूं स्पेसिफिकली कि एम के बाद किसी भी कर्व स्ट्रोक के बाद जब एन आए और उसके बाद जी की आवाज आ रही हो तो हम क्या करते हैं, हम एन की हुक बनाते हैं देन और उसके साथ उसके अंदर छोटा सा एस बनाते हैं जो रिप्रेजेंट करता है जी को।
ٹھیک ہے، یہ تب جب آپ کی کرل سٹروک کے ساتھ این آ رہا ہوگا، ٹھیک ہے جی. تو یہ ہے. اور آگے آواز میں زی کی اگر ہوگی، آواز اگر زی کی نہیں، آواز ایس کی یہاں پہ آ رہی ہے، تو پھر ہم یہ رول یوز نہیں کریں گے. ابھی ہمارے پاس جو رول آ رہا ہے وہ اس کے اسی کو ہی ہم نے اس کی ڈیٹیل میں پڑھنا ہے. اسی طرح پٹمن بتاتا ہے کہ کرل سٹروک کے بعد این آئے، کسی بھی کرل سٹروک کے بعد جب ہم نے پہلا رول پڑھا اسی طرح کرل سٹروک کے ساتھ این آئے اور اس کے بعد ایس آ جائے، اور ایس زی کی نہیں اپنی آواز ایس کی دے رہا ہوگا، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ دین ہم پھر این کی ہک نہیں بنائیں گے، این کو پوری سٹروک کے طور پہ لکھیں گے اور اس کے ساتھ ایس سرکل لگائیں گے. جیسے ورڈ ہے اوفینس، اوفینس. اب دیکھیے یہاں پہ جو ایس ہے یا سی ہے، یہ ایس کی آواز دے رہا ہے. اگر یہ اوفینس ہوتا تو ہم اس کو سپون سے یہ لکھ سکتے تھے اوفینس، بٹ یہ ورڈ ہے اوفینس. اب ہم اس کی این کی ہک نہیں بنائیں گے بلکہ ہم این پورا بنائیں گے اور اس کے ساتھ ایس سرکل بھی بنائیں گے. ٹھیک ہے جی. دوبارہ بتاتا چلوں، کسی بھی کرل سٹروک کے ساتھ این آئے اور این کے بعد جو ایس ہو، اگر ایس ہو وہ ایس اپنی آواز دے رہا ہو، ایس کی آواز زی کی آواز دے رہا ہو، تو ہم پھر کیا کرتے ہیں؟ این کو پورا لکھتے ہیں اور اس کے ساتھ ایس سرکل بناتے ہیں. اسی طرح ہم نے پڑھا تھا کہ ایف وی اور این کی ہک ہم نے پڑھی. پھر بتاتا ہے کہ ایسے ورڈ جس میں ایف وی اور این، ایف وی اور این اینڈ پہ آئے اور اس کے بعد واول آ جاتا ہے، تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ پھر ہم اس ایف وی اور این کو ہک کے طور پہ نہیں بناتے بلکہ اس کی پوری سٹروک بناتے ہیں. فار ایگزامپل ورڈ ایک ہے کف، سی او یو جی ایچ، کف. اب دیکھیے اس میں ایف پہ جا کے آواز بالکل ختم ہوئی، اینڈ ہوئی ایف پہ، ایف کے بعد کوئی چیز نہیں ہے، کوئی کنسوننٹ بھی نہیں ہے، کوئی واول بھی نہیں ہے، تو ہم کیا کریں گے؟ سمپل ایف کے ساتھ ایف کی ہک بنا دیں گے. لیکن اگر یہی ورڈ آپ کا اگر آپ کا کافی بن جائے، سی او ڈبل ایف ڈبل ای کافی، تو پھر ہم کیا کریں گے؟ پھر ہم ایف کی ہک نہیں بنائیں گے، ایف کی پوری کانسٹنٹ بنائیں گے، بیکاز ایف کے بعد جو ہے نا وہ آپ کا واول آ گیا ہے. سو یہاں پہ پھر ہم اس کی ایف کی ہک نہیں بنائیں گے. ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ کا آج کا ہمارا ٹاپک تھا. انشاءاللہ نیکسٹ میں آپ کی شارٹ فارمز بھی ہیں ساتھ. شارٹ فارمز کے بارے میں آپ کو پہلے بھی کئی دفعہ بتا چکا ہوں کہ شارٹ فارم دیز آر ویری امپورٹنٹ ورڈ لائک پروپوزیشنز، ہیپی ورب، یہ کامن یوزڈ ورڈ ہوتے ہیں. ان کو آپ نے ایکسٹرا آرڈنری زیادہ پریکٹس کرنی ہے کیونکہ یہ بار بار یوز ہو رہے ہوتے ہیں، ان کا یوز ہونا ہی ہوتا ہے. تو یہ ہماری اسپیڈ کو پروموٹ کرتے ہیں، تیز کرتے ہیں، اس لیے ان کی زیادہ پریکٹس کرنی ہے. انشاءاللہ کل ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہوں گے. کل تک کے لیے آپ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.